पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मुसलसल छठे रोज बढ़ गईं। हुकूमत ने पेट्रोल 3 रुपये 66 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया। नई कीमत 335 रुपये 18 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल की कीमत भी 4 रुपये 80 पैसे बढ़कर 383 रुपये 46 पैसे फी लीटर मुकर। 18 जुलाई से अब तक पेट्रोल की कीमत में मजमूई तौर पर 50 रुपये फी लीटर का इजाफा हो चुका। डीजल की कीमत 7 रोज में 60 रुपये फी लीटर तक बढ़ चुकी। उधर आलमी मार्केट में आज ऑयल की कीमत में कमी रिकॉर्ड। ब्रेंट ऑयल 4.5% कमी से $96 फी बैरल पर आ गया। अमरीकी ऑयल की कीमत में भी 4% कीमत $88 फी बैरल पर ट्रेड। मर्बन क्रूड ऑयल 10% कमी के साथ $96 फी बैरल पर आ गई। उधर मुल्क में रोजाना की बुनियाद पर पेट्रोलियम कीमतों का तयन और कीमतें मुसलसल बढ़ने पर अवाम बिलबिला उठे। हुकूमत से फैसला वापस लेने का मुतालबा। ईरान ने इराक के जरिए आर्जी जंग बंदी की अमरीकी तजवीज़ मुस्तरद कर दी। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक जंग बंदी की नई तजवीज़ इराकी वज़ीर आज़म अली ज़ैदी के जरिए आई। ईरान ने जवाब में कहा कि आबना हरमौज की नाकाबंदी ख़त्म होने तक आर्जी जंग बंदी में दिलचस्पी नहीं। नई पेशकश में आबना हरमौज का जिक्र नहीं। वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची ने वाज़ेह किया कि पैगाम रसानी के लिए सालिसों की कोई कमी नहीं। असल मसला अमरीका का हाकिमाना अंदाज़ फ़िक्र है। ईरानी अवाम के हुकूक़ के एहतराम के बगैर कोई पेशरफ्त मुमकिन नहीं। ये भी कहा कि मुंजमद ईरानी असासों पर कब्जा करना इंतहाई इश्तियाल अंगेज़ कदम है। असासों पर कब्जा मामूल बन गया तो दुनिया में किसी का भी सरमाया महफूज नहीं रहेगा। अमरीकी सदर की ईरान पर मजीद तबाहकुन हमलों की धमकी। बड़े पैमाने पर फौजी कार्रवाइयां दोबारा शुरू करने पर गौर। ट्रंप ने कहा कि अभी ईरान को ज्यादा तकलीफ नहीं पहुंची। ईरान पर नया हमला पहले से ज्यादा बड़ा हो सकता है। ईरानी क़यादत मुज़ाकरा चाहती है लेकिन अभी मुआहदे को तैयार नहीं। हौसी बाकी ईरान के आलाकार हैं। दोबारा हमले हुए तो जिम्मेदारी तेहरान पर होगी। सोशल मीडिया ट्रुथ पर बयान में ट्रंप ने कहा तिजारती जहाज़ों के नुकसान का इजाला ईरान के मुंजमद असासों से किया जाएगा। तमाम नुकसानात ईरानी रकम से पूरे किए जाएंगे। उधर अमरीकी महकमा खजाना ने ईरान पर नई इक्तिसादी पाबंदियां आयद कर दी। ईरानी मालियाती शख्सियत बाबुक जंजानी से वाबस्ता अफराद और कंपनीज पर पाबंदियां लगाई गईं। अमारात की 2 और तुर्किया की कंपनियां भी शामिल। दूसरी जानब यूरोपीय यूनियन का ईरानी जजेस पर पाबंदियां लगाने का ऐलान। अमरीकी फ़ौज की ईरानी शहरों पर मुसलसल 13वीं रात बमबारी। जजीरा कशम, लार्क, सूजा, अहवाज, बंदर अब्बास, खंदाब और जासिक पर हमले। खुर्रमाबाद, तकत, शेरकू, अनार्क, बरूजर्द के इलाकों पर भी मिसाइल बरसाए गए। अमरीकी सेंट्रल कमांड का फौजी कमांड मराकज़, ड्रोन तंजीबात और मवासिलाती नेटवर्क को निशाना बनाने का दावा। पासदारान इनकलाब का कहना है कि किरमान में अमरीकी टोमाहॉक मिसाइल तबाह कर दिए। पश्चिम में लड़ाका तैयारा भी मार गिराया। अमरीकी हमलों के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयाँ भी जारी। कुवैत में अमरीकी फौजी अड्डे पर मिसाइल हमले। बहरीन और उर्दन में भी अमरीकी फौजी तंसीबात पर ड्रोन्स गिराए गए। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई के अस्करी मुशीर मोहसिन रज़ाई बोले कि ट्रंप अब एक मजबूर और बेबस इंसान है। इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले पर ईरानी रद्दअमल इंतहाई शदीद और सख्त होगा। मशरक़ वस्ता में अमरीकी फौजी कार्गो तैयारों की बड़ी नकलो हरकत। 24 घंटे में C-17 और C-5 तैयारों की आमदोरफ्त देखी गई। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीका के 2 इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर तैयारे भी बरतानवी एयरबेस पहुंच रहे हैं जो दुश्मन के मवासलात को जैम, रडारों को अंधा और नेविगेशन सिस्टम में खलल डाल सकते हैं। उधर पेंटागन ने ईरान जंग में अमरीकी जानी नुकसान के आदाद शुमार बदल दिए। अमरीकी फौजियों की अमवात 18 से कम करके 14 कर दी गई। पेंटागन ने वाज़ेह किया कि वेबसाइट पर तकनीकी गलती से गलत तादाद जाहिर हुई। लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा की 4 स्टार जनरल के ओहदे पर तरक्की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 4 स्टार जनरल आमिर रजा को कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड मुकर्रर कर दिया। जनरल आमिर रजा चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के ओहदे पर खिदमत अंजाम दे रहे थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जनरल आमिर रजा को तरक्की और नई जिम्मेदारी संभालने पर मुबारकबाद। जनरल आमिर रजा के लिए नई जिम्मेदारियां मिलने पर ने ख्वाहिशात का इजहार किया।
نیب مقدمات اب وفاقی آئینی عدالت میں سنے جائیں گے، سپریم کورٹ نے فیصلہ سنا دیا، تمام نیب مقدمات آئینی عدالت کو منتقل کرنے کا حکم، سپریم کورٹ نے نیب اور وفاقی حکومت کا موقف درست قرار دے دیا۔ عدالت نے فیصلے میں لکھا کہ آرٹیکل 175 اور نیب قانون کے تحت سپریم کورٹ کے پاس نیب مقدمات سننے کا اختیار نہیں، نیب مقدمات کی سماعت کے لیے وفاقی آئینی عدالت ہی مجاز فورم ہے، کسی درخواست گزار کی خواہش پر نیا قانونی فورم تخلیق نہیں کیا جا سکتا۔ پشاور موٹر وے کے قریب 5 اگست کو شیڈیول جلسہ سیمی فائنل اور فیصلہ کن ہوگا، آئندہ لاہے عمل قوم کے سامنے رکھا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کا پارلیمانی اجلاس سے خطاب، بولے بطور وزیر اعلیٰ اپنی جماعت کے قائد سے ملاقات میرا آئینی اور قانونی حق ہے، تمام آئینی اور قانونی راستے اختیار کر چکے، اب پرامن احتجاج ہی آخری آئینی راستہ ہے۔ ادھر سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور بولے شہداء پوری قوم کے ہیں، ان کی قربانیوں کی قدر کرتے ہیں، سیاست میں شہداء کو نہیں لانا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان شہداء سے متعلق بیان واپس لیں۔ ایم کیو ایم کا کل حیدرآباد اور اتوار کو ٹنڈو الاحیار میں پاور شو کرنے کا اعلان۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی کا کہنا ہے کہ صوبائی حکومت اپنے نکمے پن کے عروج پر ہے، سندھ کا ہر شہری مسائل کی وجہ سے پریشان ہے، اب بہت ہو چکا، اگر حق نہیں دیا جائے گا تو چھین کر لیں گے، اس بار بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی کو دھاندلی نہیں کرنے دیں گے، کراچی، حیدرآباد اور میرپور خاص سندھ سے واپس لیں گے۔ پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارشیں، بالائی بلوچستان میں موسلادھار بارشوں کے بعد سیلابی ریلا ضلع نصیر آباد میں داخل ہو گیا۔ 76 سے آنے والا سیلابی ریلا ڈیرہ مراد جمالی شہر کی طرف بڑھنے لگا۔ خیبر پختونخوا کے ضلع خیبر کے علاقے باڑہ کا خیل میں کمرے کی چھت گرنے سے 2 کمسن بچے جاں بحق۔ آزاد کشمیر کے مختلف اضلاع میں بھی موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری، کوٹلی، کھوئرٹا، چڑھوئی، نکیال، دولیا جٹاں، سہنسا میں برسات۔ پنجاب میں ڈیرہ غازی خان کی کوہ سلیمان رینج پر شدید بارش، برساتی ندی نالوں میں طغیانی، بارڈر ملٹری پولیس نے سیاحوں، مسافروں اور قبائلی علاقوں کے مکینوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ امریکی سپریم کورٹ کے عالمی ٹیرف پر فیصلے کے بعد ٹرمپ کا نیا حربہ، امریکی صدر کا پاکستان سمیت 60 ممالک پر 10 سے 12% تک ٹیرف لگانے کا اعلان۔ امریکی میڈیا کے مطابق نئے ٹیرف موجودہ 10% عالمی ٹیرف کی جگہ لیں گے۔ امریکی سپریم کورٹ نے صدر ٹرمپ کے گزشتہ ٹیرف کو کالعدم قرار دیا تھا۔ ٹرمپ انتظامیہ کا موقف ہے کہ کئی ممالک جبری لیبر ختم کرنے میں ناکام رہے۔ ادھر نئے ٹیرف پر یورپی یونین کا ٹرمپ سے وضاحت مانگنے کا فیصلہ۔ یورپی یونین خارجہ پالیسی کی سربراہ کایا کلاس نے امریکہ کے یورپی یونین پر نئے ٹیرف کو منفی سرپرائز قرار دیا۔ آبنہ ہرمز کی بندش اور بحیرہ احمر میں آئل ٹینکرز پر حملوں نے عالمی تیل مارکیٹ کو ہلا کر رکھ دیا۔ برطانوی خام تیل نے آج 100 کا ہندسہ عبور کیا، قیمت پھر نیچے آ کر $97 فی بیرل پر ٹریڈ۔ امریکی خام تیل بھی $90 فی بیرل کی سطح پر جا پہنچا۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدہ صورتحال سے رواں ماہ خام تیل کی قیمتوں میں اب تک 30% سے زائد اضافہ ہو چکا۔ ادھر چین کے 2 سپر ٹینکرز باب المندب سے بحفاظت گزر گئے۔ الجزیرہ نیوز کے مطابق حوثیوں کی ناکہ بندی کے باوجود چینی جہازوں کو چھوٹ دی گئی۔